बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है, जो कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। जिनों की चालबाजी, क्या करते हैं ये जिन और कैसे चालाकी से हर किसी को अपने ही बस में करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो अल्लाह ताला का नेक सच्चा बंदा होगा, वो कभी भी ना तो इनकी चाल में आएगा और ना ही जालसाजी में फंसेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा और दिलचस्प हो जाएगा जब आप सुनोगे और देखोगे। लेकिन दीन इस्लाम की बात मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, अच्छी तरह सुने करो। और जो भी कोई मेरे इस चैनल पे आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह अज़्ज़ व जल आसमान में किसी बात का फैसला करते हैं तो फरिश्ते उसके फरमान के आगे सर झुकाकर खौफ से कांपने लगते हैं। तो दोस्तों, ये ऐसा ही वाक़या है जैसे कि कोई गुलाम अपने ही मालिक के सामने सर झुकाता है। ये वही एक ऐसा होता है, क्योंकि अल्लाह ताला सबका निगहबान है और सबका मालिक है। लेकिन शैतान मरदूद, आप जानते हो, इस मरदूद को तो इसने तो अल्लाह की नाफरमानी की है और क़यामत तक इसको कभी भी ये माफ़ नहीं किया जाएगा। लेकिन वक्त का तकाजा है, उसने अल्लाह से क़यामत तक ज़िंदा रहने के लिए अल्लाह से बख्शिश मांगी थी। तो दोस्तों, फिर जब उनके दिलों से अल्लाह अज़्ज़ व जल के फरमान की हैबत दूर हो जाती है, तो वो एक दूसरे से कहते हैं कि तुम्हारे रब ने अभी अभी क्या फरमाया है। तो दोस्तों, ये फरिश्ते करते रहते हैं आपस में बात, लेकिन ये शैतान मरदूद इनकी बात सुनने के लिए क्या क्या जतन करता है, और नीचे से लेके अर्श से लेके फर्श से लेके अर्श तक किस तरह से जतन करता है शैतान मरदूद। इसके बस अल्लाह से हमेशा सुबह शाम उठो और इससे शैतान मरदूद से पनाह मांगो, क्योंकि इससे पनाह में ही इंसान की वो सबसे बेहतरी है, जो कि आखिरत में काम आने वाली है। अगर शैतान की बातों में फंस जाओगे तो दुनियादारी में उलझ जाओगे, और अल्लाह के बताए हुए कुरान पाक पे चलोगे तो शायद तुम आखिरत में कामयाब हो जाओगे मेरे प्यारे दोस्तों। तो दूसरे जवाब देते हैं कि हक बात फरमाई, अल्लाह सबसे बुलंद और बड़ा है। फिर शैतानीन, जो कि शयातीन यानी कि शैतान, अल्लाह अज़्ज़ व जल की बातें चुराने के लिए एक दूसरे को ऊपर चढ़कर आसमान तक पहुंच जाते हैं और कुछ बातें सुन भी लेते हैं। कबल उसके कह वो नीचे वाले से कहने में कामयाब हो जाएं, एक अंगारा आकर उन्हें जला देता है। तो आपने देखा होगा दोस्तों, अल्लाह ताला किस तरह शैतान मरदूद को, लेकिन वो कुछ किताब, कुछ बातें सुन के वो है जो यहाँ के, जो आपको पता ही है, जो जादूगर है, नजम हैं, उन्हीं को दे देते हैं और वो सच्ची बात। लेकिन वो ऐसे बेकार लोग होते हैं। लेकिन जो हमारे जो वली हैं, जो हमारे नबी हैं, जो हमें सहाबा इकराम हैं, वो उनके जाल में कभी नहीं फंसते थे और ना ही उन नजमियों से वो कभी राब्ता रखते थे, क्योंकि उनका मतलब ही है फितने फसाद फैलाना इस दुनिया में, इस दुनिया को गलत राह पे चलाना। और शैतान और यहूदी वो एक तरह के ही सब कुछ हैं। लेकिन आपको क्या बताएं दोस्तों, जब अल्लाह ताला का वो अंगारा, वो जहन्नुम की आग से एक पत्थर आता है, उस शैतान को जला देता, तो वो नहीं कामयाब होता। कभी तो वो ऐसी बात कर देता है वो शैतान मरदूद, जो कि कामयाब भी हो जाता है और वही बातें लेके उनको दे देता है। तो दोस्तों, ये अल्लाह ताला के जो बताए हुए रास्ते पे चलेगा वो कभी नहीं होगा। और लेकिन जब शैतान को अल्लाह ताला के जहन्नुम की आग से एक पत्थर चलता है, उसको ही जला देता है। और कभी कभी वो कोई एक बात अपने नीचे वाले शैतान को बताने में कामयाब हो जाते हैं, हत्ता कि फिर वो बात शैतान अपने दोस्त यानी कि जादूगरों काहिनों और नजूमियों को जाकर बताते हैं, और वो उस एक सच्ची बात के साथ 100 झूठ मिलाकर लोगों में फैला देते हैं।
جب ان کی کوئی بات سچ ہو جاتی ہے تو لوگ انہیں سچا ماننے لگ جاتے ہیں۔ تو دوستو ایسے شیطانوں سے، ایسے نجمیوں سے بچاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر رابطہ کرتا رہتا ہے ہر دن کی، میں آج اس زمانے کی بات بتاؤں، وہ اپنے ہی فرشتوں سے جو بھی کچھ بولتا ہے انہی کے سامنے بولتا ہے، انہی کے سامنے بتاتا ہے میرا اللہ تعالیٰ، میرا رب العالمین۔ لیکن یہ شیطان، یہ مردود ابلیس، یہ تو آپ کو پتہ ہے ہر وقت ان کی چالاکی دکھاتے رہتے ہیں۔ آج بھی تم دیکھ لو شیطان کے جو راستے پہ چل رہا ہے وہ آج مجھے لگتا ہے سب سے آگے ہے۔ دیکھ لو تم کہیں پہ بھی دیکھ لو، جو شیطان کے راستے پہ یا کوئی بھی بات ہوگی وہ انسان سب سے آگے کامیاب دکھاتا ہے، لیکن وہ اس دنیا کے لیے کامیاب ہے میرے دوستو، نہ کہ آخرت کے لیے۔ آخرت کے لیے تو وہ ایک سچا انسان کامیاب ہوتا ہے جو کہ اللہ کے بتائے ہوئے نقش قدم یعنی قرآن پاک حدیثوں پہ اپنا دینی راستہ اپناتا ہے، اور دنیا کی چاہت نہ کر کے آخرت کے لیے اپنے دین پہ تبلیغ پہ چلنے کی کوشش کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے، تو وہ آخرت کے لیے کرتا ہے۔ لیکن جو شیطان مردود کے چیلے ہیں، جو کہ ان کے بتائے ہوئے راستے پہ جو ان کے بقائے میں آ گئے ہیں، وہ کبھی نہیں سدھرنے والے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بھی بتاتا ہے جو کوئی ایسا انسان ہوگا میں اس کو ایسے کر دوں گا کہ یعنی کہ اس کی کمر میں ہی ایسی میں کیل ٹھوک دوں گا کہ وہ مجھ سے سردابی نہ کر پائے گا۔ تو یہی میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں میرے پیارے دوستو، اس شیطانی جو باتیں ہوتی ہیں، دنیا کی جو آرام و عیش سے تم جانے کی کوشش کرتے ہو، اس سے پیچھے باز ہو جاؤ۔ اگر ایسی عیشوں سے اگر تم دیکھ لو، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابی اکرام تھے اور ان کے 4 یار تھے، کیا انہوں نے سب کچھ نہ چھوڑ دیا تھا؟ اگر اس دنیا کی کوئی خواہش ہوتی تو کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا اپنی ساری دولت دین اسلام کے راستے پہ خرچ کر دیتے؟ نہیں کرتے میرے دوستو۔ یہی میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، اللہ تعالی سے ڈرو، کیونکہ یہ جہنم کی آگ جو ہے نا اتنی خطرناک ہے کہ پوچھو مت۔ دنیا میں تو سب کچھ ایسے ہی ہوتا چلتا آ رہا ہے، دیکھ لو آج بھی کسی کا بھی تم دیکھ لو، کوئی جو محل تم نے دیکھا ہوگا پرانے زمانے میں بنائے ہیں، آج کس طرح سے اس کا ریت بن کے اڑ رہا ہے وہ۔ تو میرے پیارے دوستو، دنیا تو فانی ہے، یہ وقتی سودا ہے، اس کے پیچھے مت بھاگو۔ بس اگر چلنا ہے انشاءاللہ تعالی تم دین پہ، اسلام پہ، اپنی قرآن پاک پہ چلو، انشاءاللہ تعالی تم اس دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ ہم جو دیکھتے ہیں، تم کسی میں بھی آج بھی دیکھ لو، تم جو کوئی ہیرو بنتا تھا، آج دیکھ لو وہ کیا حالات ہے۔ یہ نشانیاں ہیں قیامت کی دوستو، کیونکہ ہم کل والا جو ہے بچڑا ہوا جو گزر گیا اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں آج، کیونکہ یہ جو یہودیوں نے ہمارے لیے بنا دیا ہے، یہ کہ جو کہ اس شیطان نے ہمارے لیے بنایا ہے، یعنی کہ جو گزر گیا زمانہ اسی کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھ لو کسی بھی تم ایکٹر کو اٹھا کے، وہ پہلے کیا تھا اور آج کس عبرتناک موت سے وہ کس طرح سے اس کی روح قبض ہو جاتی ہے اور کس طرح اس کو جانا پڑتا ہے دنیا سے سب کچھ چھوڑ کے۔ انہی سے سیکھ لو میرے دوستو، انہی سے سب کچھ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کیا دنیا ہماری ہے یا دنیا کو ہمیں چھوڑنا ہے۔ تو دوستو، یہ سچے اعمال کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا